है तड़पाना भी आता है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नादिर हुसैन नादिर और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट चैनल फुल लाइट विद नादिर हुसैन नादिर। नाज़रीन, फिल्म इंडस्ट्री में ऐसी हीरोइंस ने बहुत ज़्यादा शोहरत और मकबूलियत समेटी जो बाज़ारे हुस्न से ताल्लुक़ रखती थीं और इनकी तादाद सिनेमा स्क्रीन पर काम करने वाली अदाकाराओं में 99% से किसी तरह भी कम नहीं रही। रेड एरिया से किस्मत की उंगली पकड़कर फिल्म लाइन ज्वाइन करने वाली इन अदाकाराओं ने स्क्रीन पर अपने हसीन सरापे की वजह से लाखों लोगों को अपना दीवाना ही नहीं बनाया, बल्कि कुछ अदाकाराओं ने तो अपनी जहानत के बलबूते पर ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दिए कि जिन्हें सुनकर आम आदमी की अकल दंग रह जाती है। आज फिल्मी दुनिया की एक ऐसी ही अदाकारा और हदायतकारा शमीम आरा की रोंगटे खड़े कर देने वाली वो कहानी आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, जो आपको भी बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर देगी। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ बने बेल आइकॉन के निशान को जरूर क्लिक कर दें ताकि आपका और हमारा साथ मुस्तकिल बना रहे। मशरकी हुस्न का जीता जागता नमूना रखने वाली सांवली सलोनी शमीम आरा के साथ किस्मत ने उस वक्त यावरी की जब वो कराची के बाजारे हुस्न में पुतली बाई के नाम से अपनी दुकान सजाया करती थी। फिल्मी दुनिया में कदम रखने के बाद वो शमीम आरा के नाम से कामयाबी की सीढ़ियां चढ़ती हुई मकबूलियत की बुलंदियों पर जा पहुंची। अपने नाम और मकाम को इसने ऐसे रंग में ढाला कि लाखों दिल वाले इसकी मासूम सूरत देखकर आहें भरने पर मजबूर हो जाया करते थे। ले आई फिर कहाँ पर किस्मत हमें कहाँ से, ये तो वही जगह है गुजरे थे हम जहाँ से। शमीम आरा ने बाजारे हुस्न की तरबियत का फायदा उठाकर खुद को जल्द ही एक चालाक और चकमा देने वाली शख्सियत का रूप इख्तियार कर लिया। अपने दिल, जिस्म और दिमाग से काम लेने वाली सदाकारा ने लोगों के दिल जीते और अपने मकासद पूरा करने के हुनर आफदी कैमरा भी बहुत खूब आजमाए, और जब जब इसने चाहा अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल करते हुए अमीर जादों की जेबें खाली करवाती रही। फिल्म ट्रेड से दिलचस्पी रखने वाले अफराद को याद होगा कि ये शमीम आरा ही थी जिसने उस वक्त के मीडिया के सामने ये ऐलान भी किया था कि वो कश्मीर की आजादी तक शादी नहीं करेगी, मगर इसका ये ऐलान भी सियासी बयान ही साबित हुआ। शमीम आरा ने इस बयान के बाद यके बाद दीगरे एक दो नहीं पूरी 4 शादियां की। अपनी शादियों को खुफिया रखने और खुद को मजलूमियत की तस्वीर साबित करने के लिए शमीम आरा ने ऐसे ऐसे ड्रामे किए जो इंसानी अकल से भी मावरा दिखाई देते हैं। मेरी जिंदगी है नगमा, मेरी जिंदगी तराना, मैं सदाए जिंदगी हूँ, मुझे ढूंढ ले ज़माना। शमीम आरा ने पहली शादी बलोच सरदार रिंद के साथ रचाई। ये तयशुदा शादी थी जिसमें खुद शमीम आरा की मर्जी और शराइत शामिल थी, मगर शादी के बाद इसने बताया कि वो अपनी फैमिली के साथ अंदरूने सिंध के सफर पर जा रही थी कि रास्ते में नामालूम अफराद ने इसे जबरदस्ती अगवा करके अपनी हवेली में पहुंचा दिया, जहां सरदार रिंद ने गन पॉइंट पर इसके साथ निकाह कर लिया। शमीम आरा की इस फर्जी कहानी को अखबारात ने नुमाया तौर पर शाया किया, मगर वक्त की चाल ने इंकशाफ किया कि ये कहानी शमीम आरा के अपने जहन की कारस्तानी थी जो कश्मीर की आजादी वाले बयान को जिंदा रखने के लिए घड़ी गई। मामलात शायद आगे चलकर कुछ और रुख इख्तियार करते, मगर तकदीर की गर्दिश कोई दूसरा ही खेल खेलने जा रही थी। जब मुझे हमसफर बनाया है तो मंजिल भी तुम दिखाओगे, जाने क्यों डर रहा है दिल मेरा, तुम कहीं भूल तो न जाओगे। शमीम आरा के शोहर सरदार रिंद एक हादसे का शिकार होकर इस जहाने फानी से कूच कर गए, जिसके बाद इसने अपने लिए एक नई असामी तलाश करना शुरू कर दी। जबकि दूसरी जानिब शमीम आरा हदायतकार फरीद अहमद के साथ भी मोहब्बत का खेल कामयाबी से खेल रही थी। इसने फरीद अहमद को अपने जाल में फांस कर इसे मुकम्मल तौर पर ये यकीन दिला रखा था कि वो इससे दिलो जान से चाहती है। शमीम आरा ने कराची की एक बड़ी कारोबारी शख्सियत
مجید کریم کی خود میں بڑھتی ہوئی دلچسپی کی وجہ سے اپنے حسن اور اداؤں کے دام میں اسے ایسا الجھایا کہ مجید کریم شمیم آرا کی تمام شرائط کو قبول کر کے اس کا سرتاج بن گیا، مگر پہلے سے ہی اپنی فیملی میں شادی شدہ ہونے کی وجہ سے وہ صرف یہ چاہتا تھا کہ شمیم آرا کے ساتھ اس کی شادی ہمیشہ راز ہی رہے۔ شمیم آرا خود بھی نہیں چاہتی تھی کہ فلم ٹریڈ میں موجود لوگوں کو اس بات کا علم ہو کہ اس نے پھر سے خاموشی کے ساتھ دوسری شادی کر لی ہے۔ یہ معاملات بھی اس کی مرضی اور منشا کے مطابق تا دیر نہ چل سکے۔ مجید کریم کے بچے کی ماں بننے کی علامات جسمانی طور پر ظاہر ہونے لگیں تو اپنے ارد گرد رہنے والے لوگوں کے سوالات سے بچنے کی خاطر شمیم آرا اچانک بیرون ملک چلی گئی، جہاں چند ماہ کے بعد اس نے مجید کریم کے بیٹے سلمان کریم کو جنم دیا۔ بچے کی پیدائش کے بعد شمیم آرا کے لیے یہ ممکن نہیں رہا تھا کہ وہ مجید کریم کے ساتھ اپنی شادی کو مزید چھپا سکے، اس لیے مجبوراً اسے یہ اعلان کرنا ہی پڑا کہ وہ کراچی کے ایک بہت بڑے بزنس مین مجید کریم کی بیوی ہے اور اب اس کے بچے کی ماں بھی بن چکی ہے۔ مجید کریم نے اپنی گھریلو زندگی کو بچانے کی خاطر اس خبر کی تصدیق کرنے کی بجائے اسے شمیم آرا کی جانب سے لگایا جانے والا جھوٹا بیان قرار دیا۔ مجید کریم کے انکار کے بعد شمیم آرا نے عدالتی چارہ جوئی شروع کر دی اور اپنی شادی کے ثبوت بھی اس نے نکاح نامے کی صورت میں پیش کر دیے۔ مجید کریم اپنی رسوائی اور جگ ہسائی سے بچنے کے لیے اپنا بزنس وائنڈ اپ کر کے انگلینڈ منتقل ہو گیا۔ اس نے شمیم آرا کے ساتھ کمپرومائز کرتے ہوئے اسے بھاری رقم بھی دی، مگر وہ آخر تک اس شادی کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوا اور اس نے خاموشی کے ساتھ مستقل طور پر شمیم آرا سے علیحدگی اختیار کر لی۔ اس ہنگامہ خیز شادی اور علیحدگی سے پہلے شمیم آرا کا افیئر اداکار محمد علی کے ساتھ بھی خوب چلا اور ایک ایسا وقت بھی آیا جب یہ دونوں شادی کرنے والے تھے۔ شمیم آرا نے اپنی ذاتی فلم سائیکا میں محمد علی کو جن دنوں اپنے مقابل ہیرو سائن کیا، یہ ان کی پرجوش محبت کے عروج کا زمانہ تھا، مگر زیبا کی بروقت مداخلت کے بعد محمد علی خاموشی کے ساتھ یہ تعلق توڑ کر اپنے گھر لوٹ گئے۔ شمیم آرا نے آخر کار مجید کریم سے چھٹکارے کے بعد اپنے ایک اور محبوب فرید احمد کے ساتھ شادی کر لی، مگر یہ شادی بھی بہت جلد اپنے منطقی انجام تک پہنچ گئی۔ اے بہارو گوا رہنا، اے نظارو گوا رہنا، دو دلوں نے زندگی بھر ساتھ رہنے کی قسم کھائی ہے۔ ایک طویل عرصے تک سلور سکرین پر راج کرنے والی شمیم آرا نے بڑھاپے کے آثار نظر آتے ہی ایک غیر معروف شخص کے ساتھ چوتھی شادی کر لی اور بطور ہدایت کارہ اپنی ذاتی فلمیں بنانے کا سلسلہ بھی جاری رکھا۔ صحت کی خرابی کے بعد یہ اداکارہ اپنے علاج کی غرض سے انگلینڈ چلی گئی اور وہیں اپنے بیٹے سلمان کریم کی انتہائی نگہداشت کے باوجود کوما کا شکار ہو گئی اور طویل علالت کے بعد اس کا انتقال ہوا۔ یوں شمیم آرا کی زندگی کا وہ باب ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا جس سے بہت کم لوگ واقف تھے۔ دل کے ویرانے میں ایک شمع ہے اب تک روشن، کوئی پروانہ مگر گھر آئے گا۔ شمیم آرا اب صرف قصے اور کہانیوں میں ہی موجود ہے۔ میرے دیکھنے والوں کو میرا آج کا یہ پروگرام اگر پسند آیا ہے تو اسے لائک کریں اور میرے چینل فل لائٹ ود نادر حسین نادر کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ بنے بیل آئیکن کے نشان کو ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ کا اور ہمارا ساتھ مستقل بنا رہے۔ جلد ہی آپ کے ساتھ کسی نئے پروگرام کو لے کر ملاقات ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے اپنا اور اپنوں کا بہت ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اب اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔